अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अख्तररहमान। आज हम डिस्कस करेंगे दो खुशखबरियाँ। आज की पहली खुशखबरी तो जो वफाकी वज़ीर तवानाई है हम्माद अज़हर, उनका ऐलान है कि वो मुल्क के अंदर जो बिजली की तरसील का निज़ाम है उसके ऊपर 111 अरब रुपए इन्वेस्ट करने जा रहे हैं। और आज जानेंगे कि इन पैसों से सिस्टम को कितना रिवैम्प किया जाएगा, कितनी ज़्यादा बिजली जो है वो सिस्टम में शामिल की जा सकेगी। यहाँ एक बात ज़हन नशीन रखिए कि पाकिस्तान में जो अभी भी लोड शेडिंग की 2-3 वजूहात हैं, उनमें से एक वजह यह है कि हमारा सिस्टम जो है बिजली की तरसील का वो इस काबिल नहीं कि हमारी ज़रूरत के मुताबिक बिजली मुहैया कर सके। बिजली पैदा करने के लिए जो पावर प्लांट्स चाहिए वो तो लगा दिए गए, लेकिन बिजली की तरसील के लिए जो ग्रिड स्टेशन बनाने थे, जो ट्रांसफार्मर्स चाहिए थे बड़े हैवी ड्यूटी भी और गली मोहल्लों में भी, वो नस्ब नहीं किए गए। अब इस साल सन 2021 के अंदर पाकिस्तान की जो बिजली पैदा करने की सलाहियत है वो तो 37,000 मेगावाट है, लेकिन बिजली तरसील करने की सलाहियत कितनी है? 24,284 मेगावाट। यानी हम अभी भी अपनी सलाहियत से 13,000 मेगावाट कम बिजली तरसील कर पा रहे हैं। लेकिन उस 13,000 मेगावाट का किराया हम अदा कर रहे हैं, क्योंकि हमने कमीशन लेकर उन कंपनियों को किराया जो है वो अदा करने का मुआहिदा कर रखा है। इसके साथ एक दूसरी खुशखबरी है कि पाकिस्तान में आहिस्ता आहिस्ता बिजली की प्रोडक्शन जो है वो भी बढ़ रही है। सितंबर के महीने में गुज़िश्ता साल की निस्बत हमने 8% ज़्यादा बिजली पैदा की और 1,299 मेगावाट जो है हमने ज़्यादा बिजली पैदा की, जो कि इस्तेमाल भी है। उसको डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि सिर्फ पाकिस्तान में, इंडिया में ये बिजली महंगी नहीं हो रही, जर्मनी में भी इस साल गुज़िश्ता साल की निस्बत बिजली 23% महंगी हो गई है और गैस वहाँ पर 59% महंगी हो चुकी है। उसको भी डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं इस अहम बयान की तरफ जो हम्माद अज़हर ने ट्वीट किया कि अगले 3 सालों के दौरान, मौजूदा साल और इसके बाद जो 2 साल आ रहे हैं, 111 अरब रुपए से पाकिस्तान की जो ट्रांसमिशन लाइंस हैं, जो ग्रिड स्टेशंस हैं, जो ट्रांसफार्मर्स हैं, उन तमाम को अपग्रेड किया जाएगा। और याद रहे कि जो सन 2018 था, जब नून लीग की हुकूमत गई, तो पाकिस्तान की बिजली पैदा करने की सलाहियत तो तकरीबन 33,000 मेगावाट थी, लेकिन पाकिस्तान के सिस्टम में जो बिजली तरसील हो सकती थी वो सिर्फ 20,811 मेगावाट थी। यानी हम अपनी कैपेसिटी से 13,000 मेगावाट कम बिजली तरसील कर पाते थे। तो गुज़िश्ता 3 सालों के दौरान क्या हुआ, उसके अंदर मौजूदा हुकूमत ने 3,500 मेगावाट का इजाफा किया है और जो जुलाई का महीना गुजरा है इसके अंदर हमारे सिस्टम के अंदर 24,284 मेगावाट बिजली जो है वो कामयाबी से तरसील की गई है। तो अब ये जो हमारे ट्रांसमिशन सिस्टम के ऊपर इन्वेस्टमेंट शुरू हुई है 111 अरब रुपए की, उससे अगले साल गर्मियों तक हमारा ये जो सिस्टम है ये 25,500 से 26,000 मेगावाट बिजली तरसील करने के काबिल हो जाएगा। फिर सन 2023 के अंदर 28,750 मेगावाट का टारगेट रखा गया है जो इस सिस्टम में तरसील करने हैं, और सन 2024 के अंदर ये सिस्टम 31,500 मेगावाट जो है बिजली तरसील कर पाएगा। गुज़िश्ता साल भी लाहौर शहर जो लेस्को है उसके अंदर ज़रूरत से 1300 मेगावाट कम बिजली मुहैया की जाती रही। क्यों कि लेस्को का जो सिस्टम है वो ज़रूरत के मुताबिक बिजली मुहैया करने के काबिल नहीं है। हमारे गली मोहल्लों के ट्रांसफार्मर्स से लेकर हमारे ग्रिड स्टेशंस के अंदर लगे हुए जो ट्रांसफार्मर्स हैं, वहाँ दीगर आलात जो हैं वो पुराने हो चुके हैं, वो कम कैपेसिटी के हो चुके हैं। उन तमाम को रिहेबिलिटेट करने की ज़रूरत है, रिफर्बिश करने की या चेंज करने की ज़रूरत है, जो कि इन पैसों से होगा। इसी के साथ साथ जो पाकिस्तान का NTDC है, नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी, जो कि बिजली की तरसील की जिम्मेदार है, वो 2000 इंजीनियर भर्ती करने जा रही है ताकि इस निज़ाम के अंदर जहाँ जहाँ लूप होल्स हों वो इंजीनियर्स फौरी तौर पर जाकर उसको ठीक कर सकें। इसी के साथ चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ। तो वो है कि सितंबर का महीना, उसके अंदर गुज़िश्ता साल की निस्बत 8% ज़्यादा बिजली पैदा हुई। गुज़िश्ता साल 18,200 मेगावाट बिजली पैदा हुई थी, इस साल 19,499 मेगावाट, यानी कि 1299 मेगावाट ज़्यादा बिजली हासिल की गई है। अब देखें, बिजली महंगी भी हो रही है। उसकी एक वजह तो है कि हमारे यहाँ इम्पोर्टेड फ्यूल वैसे ही ज़्यादा है, दूसरा
عالمی مارکیٹ کے اندر بھی جو تیل ہے، فرنس آئل وغیرہ دیگر تیل جو ہے وہ 100% مہنگا ہو چکا ہے، اور جو گیس ہے وہ 90% مہنگی ہو گئی ہے۔ اب پاکستان میں جو بجلی بنتی ہے اس میں سے جو سستی بجلی ہے، صرف جو پن بجلی ہے، وہ صرف 36% گزشتہ ماہ بنی ہے، جبکہ اسی کے ساتھ ہم نے جو کوئلے اور امپورٹڈ گیس سے بجلی بنائی ہے وہ بھی 36% ہے۔ اسی وجہ سے پاکستان میں زیادہ تیزی سے بجلی مہنگی ہو رہی ہے۔ اب اس 36% مہنگی بجلی میں 19% حصہ تو اس مہنگی LNG کا ہے، جس سے اب 24 روپے یونٹ والی بجلی حاصل کی جا رہی ہے، اور LNG کے تمام پلانٹس شہباز شریف کے برہنِ محنت ہیں، انہی کے دور میں کنسیو کیے گئے، انہی کے دور میں لگائے گئے، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو 17% کوئلے سے بجلی پیدا کی گئی ہے وہ تمام کے تمام پلانٹس بھی نون لیگ کے دور میں ہی پاکستان کے اندر لگنا شروع ہوئے، کچھ اسی دور میں کمپلیٹ ہوئے، کچھ اب جا کمپلیٹ ہو رہے۔ تو یہ جو 36% امپورٹڈ فیول کے اوپر ہماری بجلی ہے، یہ ہمیں بہت زیادہ نقصان پہنچا رہی ہے۔ اس وقت اگر ہمارے حکمران عقل مندی کرتے اور اس امپورٹڈ فیول کی بجائے، اس کوئلے کی بجائے اس کو لوکل کوئلے کے اوپر لگاتے، یا اس کے علاوہ سولر کے اوپر فوکس کرتے، ونڈ کے اوپر فوکس کرتے، نیوکلیئر کے اوپر زیادہ فوکس کرتے، تو پاکستان میں ہمیں اس وقت بجلی کے جو نرخ بڑھانے پڑ رہے ہیں مزید، وہ نہ بڑھانے پڑتے۔ اب جو بھی حکومت ہوتی اس وقت، وہ بجلی کے نرخ بڑھائے بغیر اپنا خسارہ پورا نہیں کر سکتی۔ یہ پاکستان کی پرابلم ہے۔ اب یہاں پر دیکھیے کہ صرف پاکستان میں بجلی مہنگی نہیں ہو رہی، جرمنی کے اندر گزشتہ سال کی نسبت اس سال 23% بجلی مہنگی ہو چکی ہے، اور جو جرمنی میں گیس ہے وہ 59% مہنگی ہو چکی ہے۔ اب دیکھیے کہ یہ جو عالمی کارٹلز تھے، جو بڑا مافیا تھا آئل کا، گیس کا، ان کو گزشتہ سال جب کرونا کا آغاز ہوا، لاک ڈاؤن کے اندر بہت نقصان ہوا، کیونکہ آئل مفت میں بلکہ نیگیٹو قیمت پہ بکتا رہا۔ اس خسارے کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے آپس میں پول کر لیا ہے، تیل کی قیمتیں انہوں نے بڑھا دی ہیں، انہوں نے گیس کی قیمتیں بڑھا دی ہیں، اوپر سے سردیاں آ رہی ہیں پوری دنیا کے زیادہ تر ممالک کے اندر، یورپ کے اندر، ہمارے ایشیا کے اندر۔ تو ان کو پتہ ہے کہ لوگوں نے گیس بھی خریدنی ہے، لوگوں نے بجلی بھی لینی ہے اسی سے، اور لوگوں نے تمام ضروریات کے لیے پیٹرول ڈیزل بھی خریدنا ہے۔ تو اس کی مہنگائی جو ہے وہ ہمیں ہٹ کر رہی ہے، اور یہ اگلے 4-5 مہینے کرتی رہے گی۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ وہ کوئی ایسا نظام کرے کہ اس مافیا کو وہی توڑے، کوئی ایسا سسٹم بنا دے کہ جتنی سردی یہ لوگ ایکسپیکٹ کر کے اپنی گیس روکے ہوئے ہیں اتنی سردی نہ پڑے، تو ان لوگوں کو اپنی گیس جو ہے مارکیٹ میں کم داموں پر سیل کرنی پڑے، پاکستان جیسے ملکوں کو بھی سستے داموں گیس ملے، ہماری بجلی بھی سستی پیدا ہو، ہمیں سردیوں میں گیس بھی سستی نصیب ہو۔ تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو قدرت پر منحصر ہوتی ہیں، کچھ حکومتوں کی نااہلی ہیں، تو جتنی حکومت کی نااہلی ہے اس کو اتنا ہی اس کا کریڈٹ دینا چاہیے، اور جو قدرت کر رہی ہے ہمیں وہ کھلے دل سے قبول کرنا چاہیے۔ اگر مودی ہم سے 10 گنا بڑی اکانومی کے ساتھ انڈیا کے اندر پیٹرول ڈیزل کنٹرول نہیں کر پا رہا، اور وہاں کے اگر میڈیا دیکھیں آپ تو ہم سے زیادہ شور پڑ رہا ہے، وہاں کی بجلی دیکھیں تو ہم سے زیادہ وہاں پر آہ بکا ہے، تو ہماری ان سے 10 گنا چھوٹی معیشت ہے، پھر بھی حکومت لولی لنگڑی کوششیں کر رہی ہے۔ ہاں، برے شکوہ جو ہے وہ ہماری عام پروڈیوس کی چیزیں ہیں، جیسے پاکستان میں پیدا ہونے والی سبزیاں، پاکستان میں پیدا ہونے والے پھل، یہاں پر دودھ، دہی وغیرہ، اس طرح کی جو لوکل پروڈکشن کی چیزیں ہیں، یہ جب حکومت کنٹرول نہیں کر پاتی اس مہنگائی کو، تو تب حکومت کو واقعی تنقید سہنے کا حوصلہ بھی رکھنا چاہیے، اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ماڈرن ڈیجیٹل جو طریقے رائج ہیں وہ نافذ کرنے چاہیے، تاکہ کم از کم لوگوں کو لوکل پروڈیوس سستی ملے، تو چلو امپورٹڈ کا جو غم ہے وہ کسی طریقے سے غلط ہو سکے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔